अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं दुरान बड़ैच। प्रोग्राम कुरान से रूहानी इलाज में आज हम काट सबसे पूछेंगे कि अगर जादू का अमल करके पिलाया गया हो तो उसका इलाज हम कैसे कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम कारी साहब। वालेकुम अस्सलाम। जी कारी साहब, इस बारे से बताइएगा। अल्हम्दुलिल्लाहि वक़फ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। अदनान भाई, सबसे पहले तो जादू का अमल करके पिलाया जाना, इस पर बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको मद्देनज़र रखना होगा। जो अमूमन अमल करके किसी चीज़ पर पिलाया जाता है उसमें या तो तावीज़ को वो हल करके पिलाया जाता है या कुछ पढ़ के पिलाया जाता है। लेकिन जो जादूगरों का अमल होता है वो ज़्यादातर पिलाने वाला नहीं होता अमूमन। उसकी रीज़न ये है कि मसलन एक बंदे ने किसी पर जादू करना है तो वो अमल करके पिलाना पॉसिबल नहीं होता ज़्यादातर, मुश्किल होगा। बेहतरीन सदका जारिया हासिल करने के लिए इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, पेज को लाइक करें। कुरान से रूहानी इलाज। दूसरा ये होता है कि एक जादूगर से कोई अमल बंदा करवाता है और फिर ले जा के वो किसी को पिलाता है, तो ये एक बड़ा मुश्किल काम हो जाता है। वैसे चूँकि जादूगर वैसे बहुत सारे काम कर लेते हैं तो उनके लिए ये पिलाना और ये चीज़ें ज़रूरी नहीं होती। हाँ, कुछ हमारे नूरी अमल के नाम पर बहुत सारे तरीके बताते हैं जो कहते हैं जी ये अमल करें और पिलाएं और ये करें और पिलाएं। इस तरह के कुछ अमल वजीफ़े और कुछ दम और कुछ इस तरह के होते हैं जिनको पिलाने से कुछ ना कुछ बंदे पर असर हो जाता है। अब सवाल ये है कि इसका हल क्या है। फ़र्ज़ कर लें कि उस पर जादू का अमल करके ही उसको पिलाया है। अब मैंने जितनी भी इस पर रिसर्च की है, मुझे जो समझ आई है, अमूमन ज़्यादातर 2-3 मकासद के लिए पिलाया जाता है। एक तो बंदे का माइंड चेंज करने के लिए कि मोहब्बत करे, नफ़रत करे, पास ना आए, पास आए। सास कभी पिला रही है बहू को और कभी माँ पिला रही है बेटे को, मतलब इस तरह। कभी उसका मकसद खैर होता है, कभी उसका मकसद शर होता है। मैं इस तरफ नहीं जाता। मैं इस चीज़ के ख़िलाफ़ हूँ कि किसी को ब्लेम दिया जाए। मैं कहता हूँ कि हर बंदा अपना खुद ज़िम्मेदार है। अगर किसी पर जादू हुआ है तो वो अपना ज़िम्मेदार खुद है। किसी को ब्लेम नहीं देना चाहिए कि फ़लाँ ने मेरे ऊपर जादू किया। मैं उस बंदे को खुद ज़िम्मेदार ठहराता हूँ जिस पर जादू हुआ है कि तुम्हारे ऊपर क्यों जादू हुआ, तुम ज़िम्मेदार हो। कहते जी ये क्या बात हुई। मैंने कहा यही बात है। अगर दरवाज़ा खोल के अपना बाहर घर का गेट खुला छोड़ दोगे रात भर और सुबह कहोगे कि चोरी हो गई, तो पुलिस तो पूछेगी ना कि तुमने दरवाज़ा क्यों खोला, तुम चोरी करवाने में खुद इन्वॉल्व हो। तो मैं भी यही सवाल करता हूँ कि पढ़ाई नहीं करनी, इज़कार नहीं करने, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर नहीं चलना और उसके बाद कहते हो कि जादू हो गया। दूसरी बात, एक ये है कि आपको कोई बंदा अमल करके पिला रहा है, एक है कि पिला चुका है। दोनों सूरतों में आपने क्या करना है। 3 चीज़ें हैं जिनको पढ़ के पानी पर दम करके पी लिया जाए तो आप पर जादू नहीं रहता, पिया हुआ सवाल ही पैदा नहीं होता। सूरह बकरा की आखिरी 2 आयत हैं, सूरत यूनुस की आयत नंबर 81 है, इन्नल्लाह सयुब्तिलू, और आखिरी 3 कुल हैं। इनको 7-7 बार पढ़ लिया जाए और पानी पर दम करके पी लिया जाए। अगर कोई जादू किया हुआ है, पानी पिलाया गया आपको, ये पानी पी लिया जाए, असर ख़त्म हो जाएगा। एक दफ़ा ही अमल करना है या रोज़ करें, सुबह शाम कर लें, 7 दिन कर लें, 10 दिन कर लें, जब तक आपको महसूस होता है। दूसरी चीज़, हिफाजती पढ़ाई के नाम से हम पढ़ाई देते हैं। सूरह फातिहा है, आयतुल कुर्सी है, सूरतुल बकरा की आखिरी 2 आयत हैं, आखिरी 3 कुल हैं। ये अगर पढ़ते हैं आप सुबह शाम, आपको कोई बंदा पिला रहा है या पढ़ के रख गया है कि पी ले, अगर आपने वो पढ़ाई की हुई है ना, आप वो पी लें, आप पर असर नहीं होगा, सवाल ही पैदा नहीं होता।
کیوں نہیں ہوگا, کیسے نہیں ہوگا؟ کیونکہ آپ نے جو حفاظتی پڑھائی کی ہوئی ہے, میرے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم نے, آپ پر جادو نہیں ہو سکتا. تیسری چیز, آپ پر فرض کریں کہ وہ آپ کے اندر چلا جاتا ہے جادو کا عمل, آپ نے جتنی دیر پڑھائی کی اتنی دیر اثر نہیں ہوا, بعد میں وہ اثر انداز ہونا شروع ہو گیا. لیکن اگر آپ ریگولر عمل کرتے رہتے ہیں نا, بسم اللہ پڑھ کے پانی پی رہے ہیں, پڑا ہوا پانی پی رہے ہیں, تو یہ چیزیں اس چیز کا اثر ختم کر دیتی. میں یہ کہتا ہوں کہ ایسے ہوتا نہیں, اگر ہو جائے تو. ویسے تو اگر آپ نے پڑھائی کی ہوئی ہے اثر ہوگا ہی نہیں, ہو ہی سکتا ہی نہیں, یہ تو پاسبل ہے ہی نہیں. اگر ہو جائے تو اس میں کیا ہے, اس میں آپ نے حفاظتی پڑھائی اگر صبح و شام کرتے رہتے ہیں تو اثر ختم ہو جائے گا. یہ اتنا انسان نے اپنے آپ کو, ہم نے جتنا کمزور بنایا ہوا ہے نا, یہ بھی جادو ہو گیا, وہ بھی جادو, اتنا آسان نہیں ہے جادو ہونا. نہ اتنے ہم کمزور ہیں کہ جس کا دل چاہے جب چاہے جادو کر دے ہم پر, ہمارے تو ہاتھ باندھے ہوئے ہیں نا. نہیں, ایسے نہیں ہوتا. ہم نے خود کو خود کمزور کیا ہوا ہے. اگر ہم اپنے آپ کو محفوظ رکھیں, مضبوط رکھیں, تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ جادوگر ہم پر جادو کر دے. میں نا اپنی بات بتاتا ہوں, تقریباً میری ایج جب 12 سال 13 سال تھی تو ہمارے ریلیٹیو جو شکایت کرتے تھے, یہ 15 سال میری ایج لگا لیں, شکایت کرتے تھے نا کہ جادو فلاں گھر ہم پر جادو کرتا ہے اور وہ کوئی میٹھی چیزیں بھیجتا ہے, کھیر بھیجتا ہے. تو میں ان کو کہا کرتا تھا مذاق میں کہ جب کوئی بھیجے نا تو مجھے آپ نے وہ کھلانی ہے. یقین کریں میں نے جتنی اس طرح کی چیزیں کھائی ہیں نا, میں نے کہا بھائی جادو ہوگا تو میرے اوپر جو ہوگا نا, ٹھیک ہے, تو مجھے کھلائیں. تو انہوں نے مجھے بلا لینا کہ بیٹا ادھر آنا ذرا, کیا ہے, فلاں گھر نے کھیر بھیجی ہے, کھیر کھا رہا ہوں, زردہ چاول کھا رہا ہوں. تو ہماری فیملی میں ویسے بھی میٹھے کو بڑا پسند کیا جاتا ہے. تو میں نے کہا کہ میرے اوپر ہونے دے, کیا ہوتا ہے. اچھا, وہ ایک جو اللہ تعالیٰ نے مجھے بڑی نعمت دی تھی نا توکل کی, وہ جب میں اس فیلڈ میں نہیں بھی تھا میرے تب بھی بڑی کام آئی. میں کہتا تھا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جادو ہو جائے بندے پہ اگر بندے نے پڑھائی کی ہو, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. یقین کریں بڑے بڑے جادوگروں کے ساتھ نا, وہ جب میں کچھ بھی نہیں تھا, اب تو اللہ نے فضل ہی بڑا کر دیا, اس نے رحمتیں اتنی کر دی ہیں کہ میں بتا نہیں سکتا. لیکن اس وقت جب میرے پاس کچھ بھی نہیں تھا, ککھ بھی نہیں تھا, کوئی ایک بھی عمل نہیں تھا, تو تب بھی اس پر توکل کر کے نا بڑے بڑے جادوگروں سے جو ہے وہ کر لیتے تھے, ان کو چیلنج کر دیتے تھے آؤ. تو یہ میری الحمدللہ بچپن میں بڑے ایسے جادوگروں سے سامنے ہوئے. لیکن بتانے کا مقصد یہ ہے کہ توکل بڑی چیز ہے. پڑھائی کرتے ہیں, توکل کرتے ہیں, اور آپ کو یقین ہے کہ میرے اوپر اثر نہیں کر سکتا, پھر کھلایا ہو, پلایا ہو, جو بھی کیا ہو, آپ محفوظ رہیں گے بھائی, آپ پر اثر ہو ہی نہیں سکتا. کیوں اپنے اوپر سوار کرتے ہو؟ ہاں, جب آپ نے خود گمان کر لیا کہ میرے اوپر اثر ہونا شروع ہو جائے گا تو سمپل پانی بھی پلا دیں گے تو آپ پر اثر ہونا شروع ہو جائے گا, کیونکہ گمان کی طاقت جو ہے نا وہ آپ کے خلاف کام کرنا شروع کر دے گی, اور آپ کی وہ جو بدگمانی ہے وہ آپ کو گرا دے گی. تو ان چیزوں سے بچنے کے لیے آپ کو یہ حفاظتی پڑھائی کرنی ہے, اور اپنے گمان کی طاقت کو مضبوط رکھنا ہے, اپنی پازیٹیوٹی کو بڑھانا ہے, اور نیگیٹو سوچ کو ختم کرنا ہے. تو انشاءاللہ اللہ کی رحمت سے ہر طرح کے شر سے اللہ تعالیٰ آپ کو محفوظ رکھے گا. انشاءاللہ. بہت شکریہ کر صاحب. جی ناظرین, اگلے پروگرام میں پھر حاضر ہوں گے, تب تک لیے اللہ حافظ. بہترین صدقہ جاریہ حاصل کرنے کے لیے اس ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, کمنٹ کریں, اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, پیج کو لائک کریں. قرآن سے روحانی علاج. قاتلوهم يعذبهم الله